अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कभी आपने ऐसे लोगों को देखा है जो कुरान बहुत पढ़ते हैं लेकिन वो उस पर अमल बिल्कुल भी नहीं करते? फिर आपने सोचा है कभी कि कुछ लोग अल्लाह की किताब जानबूझकर बदल देते हैं, उनके फतावे अपनी मर्ज़ी से दे देते हैं और फिर दूसरों को गुमराह भी करते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की गलत बातें अपनी तरफ से मंसूब करके और फिर उसको कुरान का नाम देकर सिर्फ़ दुनियावी फ़ायदा हासिल करते हैं। तो ऐसे लोगों के बारे में इन आयात में अल्लाह ताला ने फ़रमाया है। देखते हैं कि अल्लाह ताला क्या फ़रमा रहे हैं। सूरत अन-निसा आयत 44। लफ्ज़ी तर्जुमा पहले देखते हैं। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम क्या नहीं, तरा आपने देखा, इल्लल्लज़ीना तरफ उनके जो ऊतू दिए गए, नसीबन एक हिस्सा, मिनल किताबी किताब में से, यश्तरूना वो ख़रीदते हैं, अद्दलालता गुमराही को, व युरीदूना और वो चाहते हैं, अन के ताज़िलु तुम भटक जाओ, अस्सबीला रास्ते से। इस आयत में उन लोगों के बारे में अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जो किताब तो रखते हैं, किताब का इल्म भी रखते हैं, लेकिन हक़ को छुपाकर बातिल के साथ मिला देते हैं। उलमाए अहले किताब के मुतालिक कुरान ने अक्सर ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि उन्हें किताब के इल्म का कुछ हिस्सा दिया गया है। इसका अव्वल तो मतलब ये है कि उनको इल्म दिया गया था लेकिन उन्होंने एक हिस्सा गुम कर दिया। फिर जो किताब इलाही में से उनके पास मौजूद था वो उसकी भी रूह और उसके मकसद मद्दा से भी वो बेगाना हो चुके थे और उनकी तमाम दिलचस्पियां जो थी वो अहकामात में मुखालफत लफ्ज़ी बहसों में रह गई थी। यही वजह थी कि वो फिर मुकम्मल दीन से नाशना थे और दीनदारी के जवाहर से भी वो बिल्कुल खाली थे। और अगरचे उलमाए दीन और पेशवान मिल्लत कहे जाते थे। वल्लाहु और अल्लाह ताला आलमु ज़्यादा जानता है, बी आदाइकुम तुम्हारे दुश्मनों को। अब यहाँ पर आदाइकुम दुश्मनों के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, तो दुश्मनों से क्या मुराद है? दुश्मन वो सब लोग दुश्मन होते हैं जो ना खुद अमल करते हैं और ना ही वो फिर दूसरों को अमल करने देते हैं। ये लोग अपना भी आखिरत का नुकसान करते हैं और बाकी लोगों को भी अपने साथ ही घसीटते हैं। तो ऐसी सूरत में फिर अल्लाह ताला क्या फरमा रही है? वकफ़ा बिल्लाहि वलिया, और काफ़ी है अल्लाह दोस्त। यानी ये फिर तसल्ली दी जा रही है कि ऐसे लोगों पर अल्लाह काफ़ी है। वकफ़ा और काफ़ी है, बिल्लाहि अल्लाह नसीरा मददगार। ऐसे ही हालात के लिए हमें एक दुआ सिखाई गई है, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। इस दुआ को कसरत से पढ़ना चाहिए ऐसे दुश्मनों से महफूज रहने के लिए। तो इस आयत का यही मफ़हूम है कि अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मनों को खूब जानता है और फिर तुम्हारी हमायत और मददगारी के लिए अल्लाह ही काफ़ी है। यानी तुम्हें किसी दुश्मन से किसी किस्म का खौफ खाने की ज़रूरत नहीं है। मिनल्लज़ीना उन लोगों में से जो हादू यहूदी बन गए, युहर्रिफूना वो तब्दील कर देते हैं, अल-कालिमा अल्फाज को, अम मवाज़िही उनकी जगहों से, वयकूलूना और वो कहते हैं, समेअना सुना हमने, व असवैना और नाफरमानी की हमने, वस्मा और सुनो तुम, गैरा मुस्माइन और ना सुनवाए जाओ, व रायना और रायना यानी वो कहते हैं, लय्यम मोड़ते हुए। क्या मोड़ते हैं? बी अलसिनातिहिम अपनी ज़बानों को, यानी वो अल्फाज की अदायगी अपने ज़बानों को मोड़ कर करते हैं। व तआनन और ऐब लगाने के लिए, फिद्दीन दीन में। वलौ और अगर, अन्नहुम बेशक वो, कौलू वो कहते, समेअना सुना हमने, व अताना और अतात की हमने, वस्मा और सुनिए, वंजुरना और देखिए हमें, लकाना अलबत्ता होता, खैरन बेहतर, लहुम उनके लिए। यानी वो ज़बानें मोड़ कर पढ़ते थे तो उनके बारे में कहा जा रहा है कि उनको इस तरीके से बात करनी चाहिए थी, इस तरह अमल करना चाहिए था। व अक़वामो और ज़्यादा दुरुस्त है, यानी ये तरीक़ा कि हमने इताअत की, हमने सुना और हमने अतात की, ये तरीक़ा उनके लिए ज़्यादा बेहतर था, बजाय ये कहने के कि हमने सुना लेकिन हम नहीं मानते। ठीक। वलाकिन और लेकिन, लाअनहुमुल्लाहु लानत की उन पर, अल्लाहु अल्लाह ने, बिकुफ्रिहिम बावजह उनके कुफ्र के, फ़ला तो नहीं, युमिनूना वो ईमान लाते, इल्ला मगर, कलीला बहुत थोड़ा सा। अब इस आयत का मफ़हूम हम इस तरह देखते हैं कि जो लोग यहूदी बन गए, अब यहाँ पर बन गए लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है,
ٹھیک ہے، یہ نہیں فرمایا گیا کہ جو یہودی ہیں، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ جو یہودی بن گئے، کیونکہ ابتدا میں تو سب لوگ ہی مسلمان تھے نا۔ پھر جس طرح ہر نبی کی امت اصل میں مسلمان ہوتی ہے، مگر وہ بعد میں پھر مختلف مذاہب میں چلے جاتے ہیں، اسی طرح یہودی بھی یہودی بن گئے تھے۔ تو یہاں پر یہودی بن گئے اس لیے لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ ان میں سے کچھ لوگ ہیں جو الفاظ کو ان کے محل سے پھیر دیتے ہیں، یعنی کہ اب اس کا مفہوم، اس کو تین مطالب اس کے جو ہیں وہ مفسرین نے لیے ہیں۔ ایک یہ ہے کہ کتاب اللہ کے الفاظ میں رد و بدل کر دیتے ہیں، دوسرا یہ ہے کہ اپنے تعویلات سے آیات کتاب کے معنی کچھ سے کچھ بنا دیتے ہیں۔ کیا ہم تو نہیں ایسا کرتے کہ ہم اپنی مرضی سے ہی الفاظ کے معنی بنا لیتے ہیں قرآنی احکامات کے؟ اللہ ہمیں بچائے اور قرآن پر عمل کی توفیق دے۔ تیسرا، پھر یہ لوگ ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے پیرووں کی صحبت میں آ کر ان کی باتیں سنتے تھے، لیکن پھر کیا کرتے تھے کہ واپس جا کے لوگوں کے سامنے غلط طریقے سے روایت کرتے تھے۔ بات کچھ کہی جاتی تھی اور وہ اسے اپنی شرارت سے کچھ کا کچھ بنا کر لوگوں میں مشہور کر دیتے تھے، تاکہ وہ دین میں عیب نکالیں اور دین میں غلط فہمیاں لوگوں کے دلوں میں پیدا کر سکیں اور لوگوں کو دین اسلام کی طرف آنے سے روکا جائے۔ ٹھیک ہے، پھر کیا کرتے تھے، اور دین حق کے خلاف نیش زنی کرنے کے لیے اپنی زبانوں کو توڑ موڑ کر بات کرتے تھے، یعنی سمینا و عصینا و اسما غیر مسمعن و رائنا، یعنی کیا کرتے تھے کہ جب انہیں احکامات الہی سنائے جاتے تھے تو زور سے کہتے تھے سمینا، ہم نے سن لیا، اور آہستہ سے کہتے تھے عصینا، ہم نے قبول نہیں کیا، ما اطعنا، ہم نے قبول کیا، جبکہ تلفظ کو نہ زبان کو لچکا دے کر تو اس کو کچھ سے کچھ بنا دیتے تھے۔ پھر کیا کرتے تھے، جب وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنا چاہتے تھے کوئی بات تو کہتے تھے اسما، سنیے، یعنی یہ اب ان کا طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ کیا کرتے تھے۔ اور پھر ساتھ ہی غیر مسمعن بھی کہتے تھے، جو ذو معنی ہوتا تھا۔ اس طرح مختلف الفاظ کو اپنے وہ مختلف طریقوں سے توڑ مڑوڑ کر تو وہ دین میں جو ہے وہ غلطیاں، غلط فہمیاں پیدا کرتے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ ان کے لیے کہہ رہے ہیں کہ ان کے لیے بہتر تھا کہ یہ زیادہ راست بازی کا طریقہ اختیار کرتے، مگر ان پر تو ان کی باطل پرستی کی بدولت اللہ تعالیٰ کی پھٹکار پڑی ہوئی تھی، اسی لیے وہ کم ایمان لاتے تھے۔ ان کی نافرمانیوں کی وجہ پھر اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ ان پر اللہ کی طرف سے پھٹکار ہی پڑی ہوئی تھی، ان پر اللہ کی طرف سے دھتکارے ہوئے اور رحمت سے محروم کیے ہوئے لوگ تھے، اسی لیے وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے تھے۔ یہ آیت سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کلام جو ہے یہ ہمارے لیے امانت ہے، ہمیں اس کو جس طرح پڑھنا ہے اسی طرح لوگوں تک پہنچانا ہے، اسے بدلنا یا مذاق بنانا بہت بڑا جرم اور بہت بڑا گناہ ہے۔ ٹھیک ہے، پھر یہ ہے کہ کلام الہی کے ساتھ کھیلنے والے آخرکار اپنے ہی دلوں کو اندھیروں میں ڈال رہے تھے۔ اچھا، پھر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نصیحت دے رہا ہے کہ ہم قرآن کو سچائی اور خلوص سے سمجھیں، اس کے ہر الفاظ یا معنی میں اپنی مرضی شامل کرنا سخت گناہ ہے۔ یہ آیت ایمان والوں کو ایمان کی حفاظت کی تعلیم دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی قرآن کو سیکھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ساتھ ہی اللہ ہمیں اپنی کتاب کے ساتھ اخلاص عطا فرما۔ اے اللہ، اسے سمجھنے، ماننے اور عمل کرنے کی توفیق دے یا اللہ یا رب العزت، اور ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کر جو تیرے کلام کا مذاق اڑاتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین، آمین۔ ہمیں کمنٹ ضرور کریں، ہمارے چینل کو شیئر کریں تاکہ یہ خیر دوسروں تک پہنچے، اور سبسکرائب تو لازمی کریں اور لائک بھی کریں انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔